अस्सलाम वालेकुम बच्चों, आज मैं आपको इसमें नकरा की एग्ज़ाम ये बार बार रिपीट हो रहे हैं और आपको दोबारा से करवा रही हूँ कि इसमें नकरा की एग्ज़ाम क्या है, आपको दोबारा से समझाया जा रहा है। इनको अच्छी तरह समझा करें और जब भी आपको पढ़ाया जाए इनको रट्टे लगाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इसको रट्टा नहीं लगाते, इसको समझ के पढ़ते हैं। इसमें नकरा की 5 एग्ज़ाम है, इसमें मुकब्बर, इसमें तस्गीर, इसमें ज़र्फ़, इसमें आला, इसमें सोत। इसमें मुकब्बर, सबसे पहले इसमें मुकब्बर क्या होता है कि वो इसम जिसमें किसी इसम की बढ़ाई के मानी पाए जाते हैं, मसलन राजा से महाराजा, पगड़ी से पगड़ और घड़ी से घड़ियाल, बात से बतंगड़, क्योंकि बात जब बिगड़ जाती है, बड़ी हो जाती है, बढ़ जाती है तो उसको बात का बतंगड़, बात का इसमें मुकब्बर क्या होगा, बतंगड़। और आपने चंद एक इसम दिए हुए हैं, इनके इसमें मुकब्बर बनाने हैं, तो आप कैसे बनाएंगे? सबसे पहले तो ये है कि आपने जो है फॉर एग्जाम्पल आपने इस तरह से करना है कि छतरी जैसे लफ्ज है तो इसका इसमें मुकब्बर क्या होगा, छतर। गठड़ी है तो गट्ठड़, तूत शतूत, सवार शासवार, लकड़ी लक्कड़, बाज शाबाज, तीर शातीर, जोर शाजोर, पर शापर, गा आरामगा, टोपी टोप, रानी महारानी, बात बतंगड़, काज महाकाज, टोली टोला। आपने इस चीज इसमें मुकब्बर में ये चीज भी याद रखनी है कि क्योंकि ये तो एमसीक्यूज में आते हैं। जिस तरह आपसे मैं पूछूं कि छतरी का इसमें छतरी ग्रामर की रूह से क्या है, इसमें मुकब्बर है, इसमें मुसग्गर है, क्या है, तो आपको आना चाहिए कि इसमें छतरी जो है इसमें मुसग्गर है और छतर जो है इसमें मुकब्बर है। कई दफा एग्जाम में ये आ जाता है कि जिस तरह टोला जो है ग्रामर की रूह से क्या है, टोला का क्या होगा, टोली। इस तरह टोपी का इसमें मुकब्बर क्या है, तो या टोपी इसमें ग्रामर की रूह से क्या है, इसमें मुसग्गर है या मुकब्बर है, इस तरह आ जाता है एग्जाम में। और आपने ये आपको पता होना चाहिए कि किस तरीके से आपने याद करने हैं और कैसे आपने उनको जिस तरह के अब जिन लफ्ज़ों के साथ क्या है शाह या माह लगा होता है वो हमेशा इसमें मुकब्बर होते हैं। कुछ निशानियां भी होती हैं जिनसे आप फौरन समझ जाते हैं ये काज जैसे इसमें मुसग्गर है तो माह काज क्या है, इसमें मुकब्बर है। इसी तरह जो है जिन लफ्ज़ों के साथ माह लगा होता है और जो शाह लगा होता है, जिस तरह बाज का शाहबाज, शाह तीर, शाह जोर, शाह से मराद ये है कि इसमें वो मुकब्बर बन जाते हैं। और माह जिनके साथ होता है वो भी इसमें मुकब्बर होते हैं। इसी तरह आगे है नेक्स्ट इसका, इसमें तस्गीर या मुसग्गर, इसको तस्गीर को मुसग्गर भी कहते हैं। और ये इसमें तस्गीर वो इसम है जिससे में किसी इसम की छुटाई जाहिर हो, मसलन पलंग से पलंगड़ी, संदूक से संदूकची, खाट से खटोला वगैरह। इसी तरह चंद एक इसमें आप पहले ऊपर वाले में इसमें मुकब्बर मुसग्गर दिए हुए थे उसके मुकब्बर बनाने थे, अब इसमें मुकब्बर दिए हुए इसके मुसग्गर बनाने या तस्गीर। मुसग्गर को ही तस्गीर कहा जाता है। तश्त का क्या होगा, तश्तरी, छतर। ऊपर देखें छतरी पहले दिया हुआ था उसका इसमें मुकब्बर छतर था, अब छतर दिया हुआ है तो इसका इसमें मुकब्बर क्या होगा, छतरी। हांडी हंडिया, रस्सा रस्सी, प्याला प्याली, पलंग पलंगड़ी, पंख पंखड़ी, डिब्बा डिबिया, ताक ताकचा, दर दरीचा, दाम दुमड़ी, संदूक संदूकचा, ढोल ढोलकी, बच्चा बचूंगड़ा, नौनिया। अब आप समझ चुके होंगे जिस तरह प्याली घर में आप जिसमें चाय पीते हैं, प्याली छोटी होती है, प्याला बड़ा होता है। इसी तरह देगची छोटी होती है, देगचा बड़ा होता है, या देग बड़ी होती है। और इसमें मुकब्बर देग होगा, देगची देग या देगचा। इस तरह जो है इसमें मुकब्बर जो है किसी चीज के बड़ेपन को कहा जाता है, और इसमें तस्गीर या इसमें मुसग्गर क्या है, किसी चीज के छोटेपन को कहा जाता है। इसलिए आप लोगों ने इस चीज को ज़हन में रखना है। जरूरी नहीं होता कि आपको जो है इसी शेप में और जिस तरह ये लिखे हुए हैं इसी तरह आपको लिख के दिए जाएं। ये एमसीक्यूज में आपको पहले भी एग्जाम दे चुके हैं, आपको तकरीबन पता है कि इसका कोई सा भी लफ्ज दे दिया जाता है। जिस तरह फर्ज करें मैं आपको टोली दे दूं तो इसका ग्रामर की रूह से क्या है, ऐसे भी पूछा जाता है कि ग्रामर की रूह से क्या है, तो आपने बताना है टोला।
تو یا اس گرامر کی روح سے کیا ہے، تو اس میں مکبر ہے، مصغر ہے، ظرف ہے، کیا ہے اس میں اعلیٰ ہے، صوت ہے، تو آپ نے کیا بتانا ہے اس میں مکبر۔ اب اسی طرح اگر کئی دفعہ یہ پوچھا جاتا ہے کہ ٹولی گرامر کی روح سے یا کاج گرامر کی روح سے کیا ہے، چھتری کیا ہے، گٹھڑی کیا ہے، اس طرح آ جاتے ہیں۔ اور اسی طرح جو ہے اس میں ظرف وہ اسم جو جگہ یا وقت کے معنی دیتا ہے، وہ اس میں ظرف کہلاتا ہے۔ جس میں جگہ یا وقت پایا جائے جو وہ اس میں ظرف کہلاتا ہے۔ آگے اس کی دو قسمیں، یہاں سے بھی پتہ چل رہا ہے کہ اس میں ظرف کی دو قسمیں ہیں، ظرف زمان، ظرف مکان، یعنی اس میں دو چیزیں پائی جاتی ہیں اس میں ظرف میں، ظرف زمان اور ظرف مکان۔ ظرف زمان کیا ہوتا ہے؟ اس میں ظرف زمان وہ اسم جو وقت یا زمانے کو ظاہر کرے، اس میں ظرف زمان کہلاتا ہے۔ جس میں زمانہ یا وقت پایا جاتا ہے وہ اس میں ظرف زمان کہلاتا ہے، جس طرح صبح، شام، رات، دن، سال، منٹ، گھنٹہ وغیرہ۔ اسی طرح سردی، گرمی، بہار، خزاں، یہ بھی وقت ہی میں پائے جاتے ہیں، اس میں ظرف زمان میں شامل ہوں گے، وہ مکان ہی ہوں گے۔ اور ظرف مکان کیا ہوتے ہیں؟ ظرف مقام میں کیا ہوگا؟ وہ اسم جس میں جو کسی جگہ یا مقام کو ظاہر کرے، ظرف مکان کہلاتا ہے، جیسے گھر، مسجد، محلہ، گلی، شہر، گاؤں، باغ وغیرہ، یہ سارے کیا ہیں؟ جگہ جہاں پہ بھی ہوگی وہ اس میں ظرف مکان ہوگا۔ اور جس میں وقت یا زمانہ پایا جائے گا وہ کیا ہوگا؟ اس میں ظرف زمان ہوگا۔ اسی طرح آگے ہے نمبر 4، اس میں آلہ۔ آلہ کس کو کہتے ہیں؟ وہ اسم جس میں کسی اوزار یا ہتھیار کے معنی پائے جائیں، اس میں آلہ کہلاتا ہے۔ مثلا چھری، قلم، تلوار، ہتھوڑا، پنکھا، ترازو، کینچی، بندوق، خنجر اور جھاڑو، چابی وغیرہ، یہ سارے کیا ہیں؟ اس میں آلہ ہیں۔ اس میں صوت وہ اسم جو کسی جاندار یا بے جان کی آواز کو ظاہر کرے، یعنی کہ آواز چاہے وہ جاندار کی ہو یا بے جان کی، اس کو کیا کہتے ہیں؟ اس میں صوت کہتے ہیں۔ مثلا کوا، کوا کیا کرتا ہے؟ کائیں کائیں۔ بلی کی آواز کیا ہوتی ہے؟ میاؤں میاؤں۔ کبوتر کیا کرتا ہے؟ گٹرگوں۔ انجن کیا کرتا ہے؟ چھک چھک۔ چڑیا چوں چوں کی آواز نکالتی ہے۔ تو اس میں صوت چند ایک دیے ہوئے ہیں کہ اس میں صوت آواز کو کہا جاتا ہے۔ مرغی کی آواز کیا ہوتی ہے؟ کٹ کٹ۔ مرغے کی آواز کڑکڑوں، کوئل کی آواز کو کو، ہوا کی آواز سائیں سائیں، بارش کی آواز ٹپ ٹپ، پائل کی آواز چھن چھن، گھنٹی کی آواز ٹن ٹن، مینڈک کی آواز ٹر ٹر۔ اب پچھلے ایگزام میں نے دیا ہوا تھا کہ آپ کو فیلنگ میں دیا ہوا تھا کہ گھنٹی کی آواز، یعنی کہ گھنٹی، اسکول کی گھنٹی، تو اس میں بچوں نے لکھنا تھا کہ اس میں صوت سے فل کرنا تھا، ٹن ٹن لکھنا تھا۔ تو بچوں نے کیا لکھا کہ انہوں نے کہ گھنٹی کی آواز آئی۔ تو اس طرح نہیں، آپ نے اگر پوچھا جائے فیلنگ وغیرہ میں کہ گھنٹی کی آواز ٹن ٹن ہوتی ہے، بارش کی آواز ٹپ ٹپ ہوتی ہے، اس طرح، لیکن زیادہ تر یہ ایم سی کیوز میں ہی آپ کو دیے جائیں گے کہ دیے جاتے ہیں، لیکن اس صورت میں بھی جس طرح کہ پہلے بھی آپ ایگزام میں دے چکے ہیں اس طرح بھی آ سکتے ہیں، لیکن بورڈ کے ایگزام میں ہمیشہ کیا ہے کہ ایم سی کیوز میں آتے ہیں۔ جس طرح کائیں کائیں گرامر کی روح سے کیا ہے؟ کو کو گرامر کی روح سے کیا ہے؟ اس میں اعلیٰ ہے، صوت ہے، اس میں مکبر ہے، مصغر ہے، کیا چیز ہے؟ تو آپ نے اس طریقے سے تیاری کرنی ہے گھر میں بھی، جب آپ جس سے بڑے سے تیاری کر رہے ہو تو گرامر کو اس طریقے سے کریں کہ ایم سی کیوز کی صورت میں وہ اسم جو کسی خاص، اس میں صفت، وہ اسم جو کسی خاص چیز، جگہ یا کسی اچھی خوبی یا خامی کو ظاہر کرے، اس میں صفت کہلاتا ہے۔ صفت کس کو کہتے ہیں؟ خوبی یا خامی کو، کسی شخص کی بھی، چیز کی یا جگہ کی خوبی یا خامی کو اس میں صفت کہا جاتا ہے۔ جس اسم کی خوبی یا خامی بیان کی جا رہی ہے وہ اس میں موصوف کہلاتا ہے۔ مثلا میں کہتی ہوں علی اچھا لڑکا ہے، تو علی کیا ہے؟ موصوف ہے، کیونکہ اس کو خوبی بیان کی جا رہی ہے، اور اس کی صفت کیا ہے؟ اچھی، اچھا۔ مثلا برا آدمی، اس میں برا کیا ہے؟ اس میں صفت ہے، اور آدمی کیا ہے؟ موصوف ہے۔ میٹھا آم، میٹھا کیا ہے؟ اس میں صفت ہے، اور آم کیا ہے؟ موصوف ہے، کیونکہ آم کی خوبی بیان کی جا رہی ہے، اور میٹھا کیا ہے؟ اس کی صفت ہے۔ آم کی صفت یعنی خوبی بیان کی جا رہی ہے۔ خوبصورت لڑکی، اب خوبصورت کیا ہے؟ صفت ہے، اور لڑکی کیا ہے؟ موصوف ہے۔ نیلا آسمان، نیلا کیا ہے؟ صفت ہے، اور آسمان کیا ہے؟ موصوف ہے۔ ان مثالوں میں آدمی، آم، لڑکی اور آسمان موصوف ہیں، جبکہ برا، میٹھا، خوبصورت اور نیلا ان کی صفات ہیں۔ اس میں صفت کے 3 درجے ہیں: تفضیل نفسی، تفضیل بعض، تفضیل کل۔ تفضیل نفسی، جب کسی اسم کی ذاتی صفت بیان کی جائے اور اس کا کسی
किसी दूसरे से मुकाबला ना किया जाए तो उसे तफजील नफ्सी कहते हैं। ये लफ्ज़ तफसील नहीं है, तफजील है। ये सिफ्त का पहला दर्जा कहलाता है। मसलन नौरीन अच्छी लड़की है, वो गरीब आदमी है। इन दोनों मिसालों में अच्छी और गरीब सिफ्त के पहले दर्जे हैं। आपने इसको इस तरह से याद रखना है कि जब किसी इसम की जाती खूबी बयान की जाए और उससे किसी दूसरे का मुकाबला ना किया जाए, उसे तफजील नफ्सी कहते हैं। जिस तरह मैं कहती हूँ नौरीन अच्छी लड़की है, अब नौरीन का मुकाबला नहीं किया जा रहा किसी से, नौरीन की जाती सिफ्त बयान की जा रही है, तो उसको क्या कहेंगे? तफजील नफ्सी। अब सेकंड में देखें कि तफजील बास। अब मैं ऊपर वाली मिसाल दे देती हूँ कि नौरीन आयशा से अच्छी लड़की है, तो अब नौरीन का आयशा के साथ मुकाबला किया जाएगा तो उसको कहेंगे तफजील बास। जब किसी खूबी को बयान करने के लिए दो इसमों के दरमियान मुकाबला कराया, यानी एक को घटाया जाए और एक को बढ़ाया जाए, तो उसे तफजील बास कहते हैं। यानी एक किस्म के दूसरे के साथ मुकाबला किया जाए, कंपेरिजन किया जाए, ये इसम का दूसरा दर्जा है। मसलन क्या है? फमीदा आसिया से ज्यादा मेहनती। अब देखें, फमीदा का आसिया से कंपैरिजन किया जा रहा है कि फमीदा आसिया से ज्यादा मेहनती है। अब फमीदा और आसिया में के दरमियान क्या है? मुकाबला है एक किस्म का दूसरे के साथ, तो इसको तफजील बाज कहेंगे। अब देखें ऊपर वाली मिसाल में नौरीन अच्छी लड़की है, नौरीन का किसी के साथ मुकाबला नहीं हो रहा। अब नीचे मिसाल में फमीदा का आसिया के साथ मुकाबला हो रहा है। अली उमर से ज्यादा खूबसूरत है, तो अली का उमर के साथ मुकाबला किया जा रहा है, तो ये क्या होगा? तफजील बास। इसी तरह क्या है? तफजील कुल। जब किसी इसम की खूबी दूसरे तमाम इसमों से बढ़ाकर बयान की जाए, उसे तफजील कुल कहा जाएगा। ये इसम सिफ्त का तीसरा दर्जा है। मसलन ये दरिया सबसे गहरा है। अब ये दरिया सबसे गहरा का मतलब है कि सारे दरियाओं से ये दरिया सबसे ज्यादा गहरा है, तो उसका सबके साथ मुकाबला हो रहा है। तुम्हारी सेहत सबसे अच्छी है, अब सबके साथ मुकाबला हो रहा है, तो ये तफसील कुल कहलाएगा। मदरज बाला मिसालों में सबसे ज्यादा गहरा और सबसे ज्यादा अच्छी तफसील कुल कहलाती है। एक और चीज भी आपको बतानी है, जिस लफ्ज के साथ बहुत लगा हो वो भी तफसील बाज होता है। जिसके साथ बहुत ही ज्यादा या बदतर या बदतरीन या इस तरह के लफ्ज लगे हो, तो वो भी तफसील कुल कहलाएगा। आगे एक चार्ट बना हुआ है जिसमें आपको ज्यादा बेहतर तरीके से बताया जा सकता है कि तफसील नफ्सी, तफसील बाज और तफसील कुल के साथ क्या लफ्ज लगे होते हैं। अजीज, अब इसमें किसी के साथ मुकाबला नहीं हो रहा, सिर्फ जाती सिफ्त बयान के। अजीज तर या बहुत, ये देखें कि अजीज तर या बहुत अजीज। अब बहुत का लफ्ज इस्तेमाल करेंगे तो सबके साथ, तो तफसील बाज हो जाएगा। जिस तरह मैं कहती हूँ आमना बहुत जो है खूबसूरत है, तो बहुत जब लफ्ज लगाएंगे आमना खूबसूरत है तो तफसील नफ्सी हो जाएगा। आमना बहुत खूबसूरत है, तो वो बहुत का लफ्ज जब इस्तेमाल करेंगे तो तफसील बाज हो जाएगा। और मैं कहूँ कि आमना सबसे अजीज या सबसे अजीज तरीन है, या आमना सबसे खूबसूरत है, सबका लफ्ज जब इस्तेमाल किया जाता है तो तफसील कुल होता है। जिस तरह मीठा, बहुत मीठा, सबसे मीठा। हसीन, बहुत हसीन, सबसे ज्यादा हसीन। नजदीक, बहुत नजदीक, सबसे नजदीक। कड़वा, बहुत कड़वा, सबसे कड़वा। नेक, बहुत नेक, सबसे नेक। बद, बदतर या बहुत बद, बदतरीन या बहुत ही बद। शरीर, बहुत शरीर, सबसे शरीर। गरम, बहुत गरम, सबसे गरम। अब आप समझ चुके होंगे कि तफसील नफ्सी कैसे। एक सिंपल सी एग्जांपल मैं आपको देती हूँ ताकि आपको थोड़ी सी समझ आए। मैं जैसे कहती हूँ कि अली लायक है। अब अली का किसी के साथ मुकाबला नहीं हो रहा, वो क्या होगा? तफसील नफ्सी। अब मैं कहती हूँ कि अली अहमद से लायक है, तो अली का अहमद के साथ मुकाबला हो रहा है, तो ये क्या हो जाएगा? तफसील बाज। अब मैं कहती हूँ अली क्लास के सब लड़कों से लायक है, तो अली का क्या हो जाएगा? सब लड़कों के साथ जब कहा है तो अली सबसे लायक है या सब लड़कों से लायक है, तो वो तफसील कुल हो जाएगा। इसमें सिफ्त की 3 इकसाम है। इसमें सिफ्त की अब इकसाम है, इसमें सिफ्त की 3 इकसाम है। सिफ्त अददी, सिफ्त मिकदारी, सिफ्त निस्बती। सिफ्त अददी,
احمد 7ویں جماعت میں پڑھتا ہے. اب اس میں عدد بتایا گیا ہے کہ 7ویں یعنی کہ نمبر بتایا گیا ہے کہ جماعت میں پڑھتا ہے. راشد نے 2 بار گولڈ میڈل جیتا. اب اس میں کیا ہے 2 کا لفظ. کمرہ جماعت میں 13 کرسیاں ہیں. عدد کیا ہے 13. مندرجہ بالا مثالوں میں 7ویں 13 اور 2 اسم کی تعداد کرنے کے بجائے ان کے اعداد ہندسوں یا درجوں کو ظاہر کرتے ہیں. گرامر کی روح سے ایسا ہر عدد صفت عددی کہلاتا ہے. صفت مقداری. اب اس میں مقدار بتائی گئی، کوانٹٹی بتائی گئی ہے. گز بھر کپڑا خرید لاؤ. گز بھر یعنی کہ ایک مقدار ہے. تھوڑا سا سفر بھی تھکا دیتا ہے. مٹھی بھر چاول نکال دو. اب اس میں کوانٹٹی ہے، کوئی عدد نہیں ہے. اب اس میں کیا ہے کہ دیے گئے جملوں میں گز بھر، مٹھی بھر، تھوڑا سا ایسے کلمات ہیں جو مقدار کو ظاہر کرتے ہیں. گرامر کی روح سے وہ اسم جو کسی دوسرے اسم کی مقدار کو ظاہر کرے صفت مقداری کہلاتا ہے. صفت مقداری کے کتنے درجے ہوتے ہیں؟ 2 درجے ہوتے ہیں. صفت مقداری معین اور صفت مقداری غیر معین. صفت مقداری معین، اگر صفت مقداری میں کسی چیز یا اسم کی مقررہ مقدار ظاہر کی جائے، مثلا سیر بھر، پاؤ بھر، مٹھی بھر، تو اسے صفت مقداری بھی معین کہا جائے گا. صفت مقداری غیر معین وہ صفت مقداری جس میں کسی اسم کی مقررہ مقدار معلوم نہ ہو، مثلا تھوڑا سا، بہت تھوڑا، بہت زیادہ، تو اسے صفت مقداری غیر معین کہا جائے گا. صفت نسبتی. ایرانی قالین بڑے خوبصورت ہوتے ہیں. جاپانی کپڑا دنیا بھر میں مشہور ہے. ایرانی قالین، اور اب اس کو نسبت دی گئی ایران سے. جس طرح ایرانی قالین کہا گیا ہے جاپانی کپڑا، اب جاپان سے نسبت ہے اس کی، تو اس کو کیا کہیں گے؟ عربی گھوڑا نسل میں سب سے اعلیٰ ہوتا ہے. اب گھوڑے کی نسبت کہاں سے؟ عرب سے. مندرجہ بالا مثالوں میں ایرانی قالین، جاپانی گھوڑا، عربی گھوڑا ایک ایسی صفتیں جو اپنے موصوف کا تعلق ایرانی، جاپانی اور عربی سے ظاہر کر رہے ہیں. گرامر کی روح سے یہ صفت نسبتی کہلاتی ہے. صفت نسبتی بنانے کے قاعدے ہیں کچھ، ان کو ایک دفعہ آپ لوگ پڑھ لینا. کہ لیکن یہ ہے کہ سب سے اوپر جو اس کی مین چیز ہے وہ آپ نے صرف ظاہر کرنی ہوتی ہے. کہ باقی انشاءاللہ میں آپ کو کل کے لیکچر میں سمجھا دوں گی. ابھی آپ کا ٹائم اوور ہونے والا ہے، تھوڑا ہے، تو آپ سے کچھ کوسچن کروں گی. اس لیے جو ہے آپ لوگ صفت نسبتی کے قاعدے تک ہی پڑھ لیں. اردو میں اسموں کے آخر میں یہ حمزہ چھوٹی یہ نون اور الف نون یہ لگانے سے صفت نسبتی بن جاتی ہے. مثلا یہ لگانے سے میزبان سے میزبانی، خاک سے خاکی، ملک سے ملکی وغیرہ. حمزہ چھوٹی یہ لگانے سے سرا سے سرائی، بالا سے بالائی، دریا سے دریائی. یہ نون لگانے سے نمک سے نمکین، غم سے غمگین، رنگ سے رنگین وغیرہ. الف نون یہ لگانے سے شریف سے شریفانہ، ظریف سے ظریفانہ، دلیر سے دلیرانہ وغیرہ. ان کو اتنا یاد کرنے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن اوپر آپ کو جو ڈیفینیشنز ہیں ان کی سمجھ ہونی چاہیے.